बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ फैसल बैंक के इस्लामिक बरकत इन्वेस्टमेंट सर्टिफिकेट के बारे में। ऐसे तमाम पाकिस्तानी जो फैसल बैंक में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और हलाल मुनाफा कमाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बनाई जा रही है। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको डिटेल के साथ बताऊँगा फैसल बैंक में आप इस्लामिक बरकत इन्वेस्टमेंट सर्टिफिकेट कैसे ओपन करवा सकते हैं, आपको कम से कम कितनी इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत होगी, ज़्यादा से ज़्यादा आप कितनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आप 50,000 रुपये इन्वेस्ट करते हैं तो फिर आपको कितना प्रॉफिट मिलेगा, अगर आप 1 लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो फिर आपको कितना प्रॉफिट मिलेगा, अगर आप 5 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट करते हैं तो फिर आपको कितना प्रॉफिट मिलेगा। ये सारी चीज़ें मैं आपको कैलकुलेशन करके इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों आप एक चीज़ नोट कर लें, फैसल बैंक की 2 तरह की पाकिस्तान में ब्रांचें मौजूद हैं। एक तो कन्वेंशनल ब्रांचें हैं और दूसरा इस्लामिक ब्रांचें हैं। अगर आप फैसल बैंक की इस्लामिक ब्रांच में इन्वेस्टमेंट अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं तो फैसल बैंक का बेहतरीन जो इस्लामिक इन्वेस्टमेंट अकाउंट है इसका नाम है जी फैसल इस्लामिक बरकत इन्वेस्टमेंट सर्टिफिकेट। ठीक है, तो ये इस्लामी तरीके के मुताबिक आपकी इन्वेस्टमेंट होगी और आपको सूद से पाक हलाल मुनाफा दिया जाएगा फैसल बैंक की जानिब से। ठीक है, यहाँ पे भी इन्होंने डिटेल के साथ इसकी बताया है कि ये आपको इस्लामी तरीके के मुताबिक मुनाफा दिया जाएगा, प्रॉफिट दिया जाएगा। ठीक है, इसके बाद दोस्तों यहाँ पे 2 चीज़ें आप नोट कर लें। अगर तो आप पाकिस्तानी रुपीज़ में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप 50,000 रुपये से स्टार्ट ले सकते हैं। कम से कम आपको 50,000 रुपये चाहिए होगा फैसल इस्लामिक बरकत इन्वेस्टमेंट सर्टिफिकेट में इन्वेस्टमेंट करने के लिए। ठीक है, अगर आप फॉरेन करेंसी में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो फिर दोस्तों आपको $500 जो है चाहिए होंगे ये अकाउंट ओपन करवाने के लिए। ठीक है, अगर आपके पास अगर आप फॉरेन करेंसी में अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं तो सिर्फ डॉलर में आप ये अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। $500 आपके पास होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों टर्नओवर की बात करें तो 1 महीने से लेकर 5 साल तक आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो 1 साल के इन्वेस्टमेंट करें, अगर आप चाहें 2 साल, 3 साल, 4 साल, ज़्यादा से ज़्यादा आप 5 साल के इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों जो प्रॉफिट है वो आप मंथली बेसिस के ऊपर लेना चाहते हैं तो मंथली बेसिस के ऊपर प्रॉफिट आप ले सकते हैं। अगर आप मैच्योरिटी के ऊपर प्रॉफिट लेना चाहते हैं तो मैच्योरिटी के ऊपर भी आपको प्रॉफिट मिल जाएगा। मैच्योरिटी का मतलब ये होता है अगर आपने इन्वेस्टमेंट की है 2 साल के लिए, ठीक है, तो 2 साल में 24 महीने होते हैं। जैसे 24 महीने ख़त्म होंगे आपकी मैच्योरिटी ख़त्म हो जाएगी, आप अपना प्रॉफिट जो है वो ATM से या चेकबुक के ज़रिए निकलवा सकेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको ऑप्शन दिया जाएगा ऑटोमेटिक रीन्यूअल का। अगर आप री इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फिर ये भी ऑप्शन आपके पास मौजूद है। ठीक है, एक मरतबा आप इन्वेस्टमेंट करके देखें, अगर आपको अच्छा प्रॉफिट मिलता है तो आप दोबारा भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद दोस्तों यहाँ पे इन्होंने कहा है अगर आप अपने इस अकाउंट में इन्वेस्टमेंट करते हैं, कल को आपको कुछ पैसों की ज़रूरत पड़ जाती है तो आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक पैसे जब निकलवाएंगे इस अकाउंट से तो बगैर किसी पेनल्टी के आप पैसे जो है विड्रॉ कर सकते हैं। ठीक है, अब दोस्तों मैं आपको थोड़ी सी कैलकुलेशन करके बताता हूँ कि फैसल इस्लामिक बरकत इन्वेस्टमेंट सर्टिफिकेट में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो फिर आपको प्रॉफिट कितना मिलेगा। ठीक है, तो प्रॉफिट रेट आप यहाँ पर अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं जो कि फैसल बैंक की जानिब से दिए गए हैं। बेहतरीन इस्लामिक बैंक बेहतरीन मुनाफा 13.25% आपको प्रॉफिट दिया जा रहा है। ठीक है, अब दोस्तों फ़र्ज़ करें अगर आप 50,000 रुपये से स्टार्ट लेते हैं क्योंकि कम से कम इन्वेस्टमेंट आपको 50,000 रुपये चाहिए होगी। ठीक है, तो 13.25% के हिसाब से आपको प्रॉफिट मिलेगा 13.25%। ठीक है, तो 50,000 रुपये की इन्वेस्टमेंट के ऊपर आपको जो प्रॉफिट मिलेगा वो है जी 6,625 रुपये का। ठीक है, तो अगर आप मंथली बेसिस के ऊपर प्रॉफिट लेना चाहते हैं तो वो मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि ये जो 6,625 रुपये ये आपको सालाना बेस के ऊपर प्रॉफिट मिलेगा। अगर आपने 50,000 रुपये की इन्वेस्टमेंट की है तो 1 साल के बाद आपके पैसे हो जाएंगे 56,625 रुपये। ठीक है, तो मंथली बेसिस के ऊपर इसको हम कैलकुलेट करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जी आपको 50,000 रुपये की इन्वेस्टमेंट के ऊपर 552 रुपये का प्रॉफिट मिलेगा। ठीक है, हर महीने। ठीक है, इसके बाद दोस्तों अगर आप 1 लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो फिर आपको कितना प्रॉफिट मिलेगा उसकी डिटेल मैं आपको बता देता हूँ 13.25%। तो 1 लाख रुपए के इन्वेस्टमेंट के ऊपर आपको जो प्रॉफिट मिलेगा वो 13,250 रुपये का मिलेगा। ठीक है, 1 साल के बाद आपके पैसे हो जाएंगे 1,13,250 रुपये। अगर आप 1 लाख रुपए इन्वेस्ट करते हर महीने प्रॉफिट कमाना चाहते हैं तो फिर कितना आपको प्रॉफिट मिलेगा मैं आपको बता देता हूँ। 1 लाख रुपए की अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको हर महीने 1104 रुपए का प्रॉफिट दिया जाएगा।
اس طریقے کے ساتھ اگر آپ 5 لاکھ روپے انویسٹ کرتے ہیں تو پھر دوستو آپ کو 13.25% کے حساب سے جو پروفٹ ملے گا 5 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ کے اوپر وہ ہے 66,250 روپے کا، ٹھیک ہے۔ 1 سال کے بعد آپ کے پیسے ہو جائیں گے جی 5,66,250 روپے۔ اس کو ہم منتھلی بیسس کے اوپر لے کر آتے ہیں تو یہاں پہ دے سکتے ہیں جی 5 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ کے اوپر آپ کو ہر مہینے پروفٹ ملے گا 5,520 روپے کا، ٹھیک ہے۔ تو 5,520 روپے کا پروفٹ آپ کو ہر مہینے ملے گا اگر آپ 5 لاکھ روپے انویسٹ کرتے ہیں تو، ٹھیک ہے۔ اب میں نے آپ کو کیلکولیشن کر کے بتا دیا ہے کہ 50,000 روپے کی انویسٹمنٹ کے اوپر آپ کو کتنا پروفٹ ملے گا، 1 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ کے اوپر کتنا آپ کو پروفٹ ملے گا، 5 لاکھ کی انویسٹمنٹ کے اوپر کتنا آپ کو پروفٹ ملے گا، تینوں کی ڈیٹیل میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ امید کرتا ہوں ساری چیزیں آپ کو سمجھ آ چکی ہیں۔ اب دوستو یہاں پہ ایک چیز اور آپ نوٹ کر لیں، جو میں نے آپ کو پروفٹ بتایا ہے نا، یہ پروفٹ دوستو یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں، اگر اس میں کوئی ٹیکس کی کٹوتی ہوتی ہے یا پھر زکوٰۃ کی کٹوتی ہوتی ہے تو یہ آپ کا پروفٹ کم بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ حتمی پروفٹ نہیں ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے، اس میں اگر زکوٰۃ کی کٹوتی ہوتی ہے، آپ کو پتہ ہے سال کے بعد آپ کے بینک اکاؤنٹ میں اگر پیسے زیادہ پڑے ہوتے ہیں جو کہ نصاب کو پہنچ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو پھر زکوٰۃ کی کٹوتی ہوتی ہے، بینک جو ہے وہ آپ کی کٹوتی کرتے ہیں۔ تو ٹیکس کی کٹوتی بھی ہوتی ہے، حکومت کے اپنے ایک رولز ہیں ان کے مطابق ٹیکس کی اگر کٹوتی ہوتی ہے تو پھر بھی آپ کا پروفٹ کم ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ امید کرتا ہوں ساری چیزیں آپ کو سمجھ آ چکی ہیں۔ اگر آپ یہ اکاؤنٹ اوپن کروانا چاہتے ہیں فیصل بینک میں تو آپ اپنے قریبی کسی بھی فیصل بینک کی اسلامک برانچ میں جا کے فیصل اسلامک برکت انویسٹمنٹ سرٹیفکیٹ اکاؤنٹ اوپن کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ میں ایک چیز آپ کو بتاتا چلوں، بہت سے دوست ایسے ہوتے ہیں جن کے پاس 50,000 روپے گھر میں پڑا ہوا ہے، 2 لاکھ 5 لاکھ 10 لاکھ پڑا ہوتا ہے۔ ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم ایسی جگہ اپنا پیسہ انویسٹ کریں جہاں پہ ہمارا پیسہ بھی محفوظ رہے اور ہمیں پروفٹ بھی اچھا خاصا مل جائے، ٹھیک ہے۔ تو بہت سے دوست پراپرٹی میں انویسٹ کر دیتے ہیں، بہت سے لوگ سٹاک ایکسچینج میں انویسٹمنٹ کر دیتے ہیں، بہت سے دوست سونا خرید کر رکھ لیتے ہیں۔ تو یہ ہر بندے کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے پروفٹ کمانے کا، منافع کمانے کا، ٹھیک ہے۔ تو بینک میں یہ ہوتا ہے، بینک آپ کو انویسٹمنٹ سرٹیفکیٹ دیتے ہیں۔ اس میں ہوتا یہ ہے جیسا میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ آپ کے گھر میں جتنا بھی پیسہ پڑا ہوا ہے، 1 لاکھ ہے 5 لاکھ ہے، تو آپ فیصل بینک میں اسلامک برکت انویسٹمنٹ سرٹیفکیٹ اکاؤنٹ اوپن کروائیں گے، اپنا پیسہ اس میں رکھ دیں گے، بینک کو آپ بتا دیں گے کہ میرا پیسہ یہ 1 سال کے لیے آپ کے پاس پڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ بینک 1 سال کے لیے جو آپ نے پیسہ رکھا ہے اس کے اوپر آپ کو پروفٹ دیتا ہے۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے بینک آپ کو پروفٹ کہاں سے دیتا ہے؟ تو دوستو جو آپ نے پیسہ بینک میں رکھا ہے، بینک اس کے ساتھ کاروبار کرتا ہے، اس کو مختلف جگہ پہ انویسٹ کرتا ہے آپ کے پیسے کو۔ جب بینک جو ہے سٹاک ایکسچینج میں انویسٹ کرے گا، سونے میں انویسٹ کرے گا، اس طریقے کے ساتھ ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کرے گا، وہاں سے اس کو پروفٹ ملے گا۔ تو جو پروفٹ بینک حاصل کرے گا وہاں سے کچھ حصہ آپ کو بھی دیا جائے گا، جو کہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ 50,000 روپے کی انویسٹمنٹ کے اوپر، 1 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ کے اوپر، 5 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ کے اوپر کتنا آپ کو پروفٹ ملے گا، اس کی ڈیٹیل میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھے ویڈیو دیکھنے کے لیے بینکس نیوز چینل کو فوری طور پہ سبسکرائب کر لیں۔